बाइस्मत बेटी है। इसने सलाह अल-दीन अयूबी से कहलवा लिया कि अच्छा इसे मेरे खैमे में भेज देना। ज़कवई निहायत आसिता जिस्म को बिल देती और बार बार सलाह अल-दीन अयूबी की तरफ देखकर मुस्कुराती थी। बाकी लड़कियां इसके गिर्द तितलियों की तरह जैसे उड़ रही हों। ये उछल कूद वाला रक्स नहीं था। मशलोहे की रोशनी में कभी तो यूं लगता था जैसे हल्के नीले शफाफ पानी में जल परियाती रही हूँ। चुंदनी का अपना एक तासुर था। सलाह अल-दीन अयूबी के मुताल्लिक कोई नहीं बता सकता कि वो गुम सिम बैठा किया सोच रहा था। नाजी के सिपाही जो शराब पीकर हंगामा बाबा कर रहे थे वो भी जैसे मर गए थे। जमीन और आसमान पर वज तारी था। नाजी अपनी कामयाबी पर बेहद मसरूर था और रात गुजरती जा रही थी। निस्फ शब के बाद सलाह अल-दीन अयूबी इस खुशनामा खैमे में दाखिल हुआ जो नाजी ने इसके लिए नस्ब कराया था। अंदर उसने कालीन बिछा दिए थे। पलंग पर चीते की खाल की मानिंद पलंग पोश्त था। फानूस जो रखवाया था इसकी हल्की नीली रोशनी सहरा की शफाफ चांदनी की मानिंद थी और अंदर की फिजा इत तेज थी। खैमे के अंदर रेशमी पर्दे उजाहे थे। नाजी सलाह अल-दीन अयूबी के साथ खैमे में गया और पूछा इसे जरा सी देर के लिए भेज दूं? मैं वदा खिलाफी से बहुत डरता हूं, भेज दो। सलाह अल-दीन अयूबी ने कहा और नाजी हिरन की तरह चौकड़ियां बरता खैमे से निकल गया। थोड़ा ही वक्त गुजरा होगा कि सलाह अल-दीन अयूबी के मुहाफिजों ने एक रुकासे को इसके खैमे की तरफ अति देखा। खैमे की हर तरफ मशल रोशन थी। रोशनी का ये इंतजाम अली बिन सुफियान ने कराया था ताकि रात के वक्त मुहाफिज गर्दो पेश को अच्छी तरह देख सके। रुकासे करीब आई तो उन्होंने इसे पहचान लिया। उन्होंने इसे रक्स में देखा था। ये वही लड़की थी जो टोकरे में से निकली थी। वो ज़कू थी, वो रक्स के लिबास में थी। ये लिबास तो बाशिकन था, इसमें वो उड़ियां थी। मुहाफिजों के कमांडर ने इसे रोक लिया। जख्मी ने इसे बताया कि इसे अमीर सलाह अल-दीन अयूबी ने बुलाया है। कमांडर ने इसे बताया कि ये इन अमीरों में से नहीं जो तुम्हारी जैसी फाहिशा लड़कियों के साथ रातें गुजारते हैं। अब उनसे पूछ ले। रुकू ने कहा मैं बिन बुलाए अनी की जुरत नहीं कर सकती। उनका बुलावा तुम्हें किस तरह मिला था? कमांडर ने पूछा। सालार नाजी ने कहा है कि तुम्हें अमीर बुलाते हैं। ज़कवई ने कहा अब कहते हैं तो मैं वापस चले जाती हूँ। अमीर ने जवाब तलबी की तो खुद बख्त लेना। कमांडर तस्लीम नहीं कर सकता था कि सलाह अल-दीन अयूबी ने अपनी ख्वाबगाह में एक रुकासे को बुलाया है। वो अयूबी के किरदार से वाकिफ था, उसके इस हुक्म से भी वाकिफ था कि नाचने गाने वालियों से ताल्लुक रखने वाले को 100 दर लगाए जाएंगे। कमांडर शश ओ पंज में पड़ गया। सोच कर उसने जुरत किया और सलाह अल-दीन अयूबी के खैमे में चला गया। अयूबी अंदर टहल रहा था। कमांडर ने डरते डरते कहा कि बाहर एक रक्कासा खड़ी है, कहती है कि हुजूर ने इसे बुलाया है। सलाह अल-दीन अयूबी ने कहा इसे अंदर भेज दो। कमांडर बाहर निकला और ज़कवई को अंदर भेज दिया। मुहाफिजों को तवक्को थी कि उनका अमीर और सालार आजम इस लड़की को बाहर निकाल देगा। वो सब उसकी गरजदार ओअज़ सुनने के लिए तैयार हो गए, मगर उन्हें ऐसी कोई ओअज़ सुनाई ना दी। रात गुजर गई जा रही थी। अंदर से धीमी धीमी बातों की ओअज़ें सुनाई देने लगी। वहां हाफिज दस्ते का कमांडर बेकरारी के आलम में इधर उधर टहलने लगा। एक मुहाफिज ने इसे कहा कि आई हुक्म सिर्फ हमारे लिए है कि किसी फाहिशा के साथ ताल्लुक रखना जुर्म है। हाँ, इसने जवाब दिया हुक्म सिर्फ मातहतों के लिए और कानून सिर्फ रियाया के लिए होते हैं। अमीर मिस्र को दर नहीं लगाए जा सकते, बादशाहों का कोई किरदार नहीं होता। कमांडर ने जलकर कहा सलाह अल-दीन अयूबी शराब भी बीता होगा, हम पर झूठी पारसाई का रूप जमाया जाता है। उनकी निगाहों में सलाह अल-दीन अयूब भी का जो बुत था वो टूट फूट गया। इस बुत में से एक शहजादा निकला जो अय्याश और बदकार था। पारसाई के पर्दे में गुनाह का मुर्तकिब हो रहा था। नाजी बहुत खुश था। सलाह अल-दीन अयूबी की खुशनुदी के लिए इसने शराब संगी भी नहीं थी। वो अपने खैमे में बैठा मसरत से जुर्म रहा था। उसके सामने इसका नायब सालार अदरविश बैठा था। इसने नाजी से कहा इसे गए बहुत वक्त गुजर गया है, मालूम होता है हमारा तीर सलाह अल-दीन अयूबी के दिल में उतर गया है। मेरा तीर खता कब गया था? नाजी ने कहा लगा कर कहा अगर ये तीर खता जाता तो फौरन यहीं लूट के हमारे पास अलिफ जाता। तुम ठीक कहते हो। अदरविश ने कहा कोई इंसान के रूप में है, मालूम होता है ये लड़की हशीशियन के साथ रही है, वरना सलाह अल-दीन अयूबी जैसा बुत कभी ना तोड़ सकती। मैंने इसे जो सबक दिए थे वो हशियन के कभी वहम ओ गुमान में भी ना अलिफी होंगे। नाजी ने कहा अब सलाह अल-दीन अयूबी के हल्क से शराब उतारने रह गई है। नाजी को बाहर कदमों की आहट सुनाई दी। वो दौड़ कर बाहर गया। वो कोई नहीं थी, कोई सिपाही जा रहा था। नाजी ने दौर से सलाह अल-दीन अयूबी के खैमे की तरफ देखा। पर्दे गिरे हुए थे और बाहर मुहाफिज खड़े थे। इसने अंदर जाकर अदरविश से कहा अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि मेरी ज़कवई ने बुत तोड़ डाला है। रात का आखिर पहर था जब से कोई सलाह अल-दीन अयूबी के खैमे से निकली। नाजी के खैमे में जाने की बजाय वो दूसरी तरफ चली गई। रास्ते में एक आदमी खड़ा था जिसका जिस्म सर से पांव तक एक ही लिबादे में डा हुआ था। इसने दम सी ओअज़ में ज़कवई को पुकारा। वो इस आदमी के पास चली
گئی وہ آدمی اسے ایک خیمے میں لے گیا، بہت دیر بعد وہ اس خیمے سے نکلی اور ناجی کے خیمے کا رخ کر لیا۔ ناجی اس وقت جاگ رہا تھا اور کئی بار نکل کر صلاح الدین ایوبی کے خیمے کو دیکھ چکا تھا کہ ایسا کوئی نے صلاح الدین ایوبی کو پھانس لیا ہے اور اسے آسمان کی بلندیوں سے گھسیٹ کر ناجی کی ذہنیت کی پستیوں میں لے آئی ہے۔ ادروش اس نے کہا رات تو گزر گئی ہے، وہ ابھی تک نہیں آئی، وہ اب الفیگی بھی نہیں۔ ادروش نے کہا امیر مصر اسے اپنے ساتھ لے جائے گا، ایسے ہیرے کوئی شہزادہ واپس نہیں کیا کرتا، تم نے اس پر بھی غور کیا ہے؟ نہیں، ناظرین نے کہا میں نے اپنی چال کا یہ پہلو تو سوچا ہی نہیں کیا، یہ نہیں ہو سکتا کہ امیرے میں کوئی کے ساتھ باقاعدہ شادی کر لے۔ درود نے کہا اس صورت میں یہ خطرہ ہے کہ لڑکی ہمارے کام کی نہیں رہے گی، وہ ہے تو ہوشیار۔ ناجی نے کہا مگر رقاصے کا کیا بھروسہ، وہ رقاصے کی بیٹی ہے اور تجربہ کار پیشہ ور ہے، دھوکا دے سکتی ہے۔ وہ گہری سوچ میں کھویا ہوا تھا کہ زکوئی اس کے خیمے میں داخل ہوئی۔ اس نے ہنس کر کہا اپنے امیر کے جسم کا وزن کرو اور لاؤ اتنا سونا، اپنے میرا یہی انعام مقرر کیا تھا نہ پہلے بتاؤ ہوا کیا؟ ناجی نے بے تابی سے پوچھا جو اب چاہتے تھے کوئی نے جواب دیا اب کو یہ کس نے بتایا تھا کہ صلاح الدین ایوبی پتھر ہین فولاد ہے اور وہ مسلمانوں کے ولی کا سایہ ہے؟ اس نے زمین پر پاؤں کا ڈانسز مار کر کہا وہ اس ریت سے زیادہ بے بس ہے جسے ہوا کہ ہلکے ہلکے جھونکے اڑاتے پھرتے ہیں، تمہارے حسن کے جادو اور زبان کے طلسم میں اسے ریت بنایا ہے۔ اگر اس نے کہا ورنہ یہ کمبخت چٹان تھا، ہاں چٹان تھا اس کا کوئی نے کہا اب ریتلا ٹیلا بھی نہیں، میرے متعلق کوئی بات ہوئی تھی؟ جنہوں نے پوچھا حاحظ کوئی نے جواب دیا، پوچھتا تھا ناجی کیسا آدمی ہے؟ میں نے جواب دیا کہ مصر میں اگر اب کسی پر اعتماد کرنا چاہیے تو وہ صرف نجی ہے۔ اس نے پوچھا کہ تم کس طرح اسے جانتی ہو؟ میں نے کہا کہ وہ میرے باپ کے گہرے دوست ہیں، ہمارے گھر گئے تھے اور میرے باپ سے کہتے تھے کہ میں صلاح الدین ایوبی کا غلام ہوں، مجھے سمندر میں کودنے کا حکم دیں گے تو میں کود جاؤں گا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ تم باعصمت لڑکی ہو؟ میں نے کہا کہ میں اب کی کنیز ہوں، اب کا ہر حکم سر آنکھوں پر کہنے لگا کچھ دیر میرے پاس بیٹھو، میں اس کے پاس بیٹھ گئی، پھر وہ اگر پتھر تھا تو موم ہو گیا اور میں نے موم کو اپنے سانچے میں ڈال لیا۔ اس سے رخصت ہونے لگی تو اس نے مجھ سے معافی مانگی، کہنے لگا میں نے زندگی میں پہلا گناہ کیا ہے۔ میں نے کہا یہ گناہ نہیں، اپنے میرے ساتھ دھوکا نہیں کیا، زبردستی نہیں کی، مجھے بادشاہوں کی طرح حکم دے کر نہیں بلایا تھا، میں خود آئی تھی۔ پھر بھی اواہے گی لڑکی نے ہر ایک بات اس طرح کھل کر سنائی جس طرح اس کا جسم اور یہاں تھا۔ ناجی نے جوش مسرت میں اسے اپنے بازوؤں میں لے لیا۔ ادروش زکوئی کو خراج تحسین اور ناجی کو مبارکباد پیش کر کے خیمے سے نکل گیا۔ صحرا کی اس پر اسرار رات کی کوک سے جس صبح نے جنم لیا وہ کسی بھی صحرائی صبح سے مختلف نہیں تھی، مگر اس صبح نے اجالے نے اپنے تاریخ سینے میں ایک راز چھپا لیا تھا جس کی قیمت اس سلطنت اسلامیہ جتنی تھی جس کے قیام اور اس احکام کا خواب صلاح الدین ایوبی نے دیکھا اور اس کی تعبیر کا عزم لے کر جوان ہوا تھا۔ گزشتہ رات اس صحرا میں جو واقعہ ہوا اس کے دو پہلو تھے، ایک پہلو سے صرف ناجی اور ادروش واقف تھے، دوسرے پہلو سے صلاح الدین ایوبی کا محافظ دستہ واقف تھا اور صلاح الدین ایوبی اس کا سراغ رساں اور جاسوس علی بن سفیان اور زکوی تین ایسے افراد تھے جو اس واقعہ کے دونوں پہلوؤں سے واقف تھے۔ صلاح الدین ایوبی اور اس کے سٹاف کو ناجی نے نہایت نوشوکت اور عقیدت مندی سے رخصت کیا۔ سونانی فوج دور آلف کھڑی صلاح الدین ایوبی زندہ باد کے نعرے لگا رہی تھی۔ صلاح الدین ایوبی نے اناروں کے جواب میں بازو لہرانے، مسکرانے اور دیگر تکلفات کی پرواہ نہ کی، ناجی سے ہاتھ ملایا، اپنے گھوڑے کو الفاڑ لگا دی، اس کے پیچھے اس کے محافظوں اور دیگر سٹاف کو بھی گوڑی دوڑانے پڑے۔ اپنے مرکزی دفتر میں پہنچ کر وہ علی بن سفیان اور اپنے ایک نائب کو اندر لے گیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ وہ سارا دن کمرے میں بند رہے، سورج غروب ہوا، رات تاریک ہو گئی، کمرے کے اندر کھانا تو درکنار پانی بھی نہیں گیا، رات خاصی گزر چکی تھی۔ یا تینوں باہر نکلے اور اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ علی بن سفیان ان سے الگ ہوا تو محافظوں کے دستے کے کمانڈر نے اسے روک لیا اور کہا محترم ہمارا فرض ہے کہ حکم مانے اور زبانیں بند رکھیں، لیکن میرے دستے میں ایک مایوسی اور بے اطمینانی پیدا ہو گئی ہے، خود میں بھی اس کا شکار ہو رہا ہوں۔ کیسی مایوسی؟ محافظ کہتے ہیں کہ ایک فوج کو شراب پینے کی اجازت ہے تو ہمیں اس سے کیوں منع کیا گیا ہے؟ کمانڈر نے کہا اگر آپ میرے عہد کو گستاخی سمجھیں تو سزا دے دیں، لیکن میری شکایت سن لیں۔ ہم اپنے امیر کو خدا کا برگزیدہ انسان سمجھتے تھے اور اس پر دل و جان سے فدا تھے، مگر رات اس کے خیمے میں ایک رکا سے گئی تھی۔ علی بن سفیان نے اس کی بات پوری کرتے ہوئے کہا تم نے کوئی گستاخی نہیں کی، گناہ امیر کرے یا سزا میں کوئی فرق نہیں، گناہ بہرحال گناہ ہے۔ میں تو تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ رکا اور امیر مصر کی خفیہ ملاقات کے ساتھ گناہ کا کوئی تعلق نہیں تھا، یہ کیا تھا ابھی نہیں بتاؤں گا، آستہ آستہ وقت گزرنے کے ساتھ
साथ तुम सब को मालूम हो जाएगा कि रात क्या हुआ था। इसने कमांडर के कंधे पर हाथ रख कर कहा, मेरी बात गौर से सुनो आमिर बन साले, तुम पुराने अस्करी हो, अच्छी तरह जानते हो कि फौज और फौज के सरबराहों के कुछ राज होते हैं जिनकी हिफाजत हम सब का फर्ज है। रखा का अमीर मिस्र के खैमे में जाना भी एक राज है। अपने जांबाजों को किसी शक में न पड़ने दो और किसी से जिक्र तक न करना। क़िरात किया हुआ था। अली बिन सुफियान की काबिलियत और कारनामों से ये कमांडर उगा था, मुतमईन हो गया और उसने अपने दस्ते गए शकूक रफ कर दी। अगले रोज़ सलाह अल-दीन अय्यूबी दोपहर का खाना खा रहा था कि इसे इत्तला दी गई कि नाजी मिलने आलिफ है। सलाह अल-दीन अय्यूबी खाने से फारिग होकर नाजी से मिला। नाजी का चेहरा बता रहा था कि घबराया हुआ है और गुस्से में भी है। इसने बुलाने के लहजे में कहा, काबिल सद एहतराम अमीर, किया ये हुक्म अपने जारी किया है कि ज़बानी मुहाफिज फ़ौज की 50,000 नफरी मिस्र की इस फ़ौज में मुदगम कर दी जाए जो हाल ही में तैयार हुई है। हाँ नाजी, सलाह अल-दीन अय्यूबी ने तहम्मुल से जवाब दिया, मैंने कल सारा दिन और रात का कुछ हिस्सा सरफ करके और बड़ी गहरी सोच विचार करके ये फैसला तहरीर किया है कि जिस फौज के तुम सिपा सालार हो, इसको मिस्र की फौज में इस तरह मध्यम कर दिया जाए कि हर दस्ते में सूडानियों की नफरी सिर्फ 10% हो। औरतों में यह हुक्म भी मिल चुका होगा कि तुम अब इस फौज के सालार नहीं होगे, तुम फौज के मरकजी दफ्तर में अलिफ जाओगे। आली मकाम नाजेन ने कहा, मुझे किस जुर्म की सजा दी जा रही है? अगर तुम्हें यह फैसला पसंद नहीं तो फौज से अलग हो जाओ। सलाह अल-दीन अय्यूबी ने कहा, मालूम होता है मेरे खिलाफ साजिश की गई है।